अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। आई होप आप तमाम लोग ठीक ठाक होंगे। आज के दिन का दूसरा व्लॉग है जिसमें आप एंटर हो चुके हैं। आज मैं एक और सवाल का जवाब जो है वो देना चाहूँगी। आप में से बहुत सारी ख़वातीन मुझे कह रही थी डॉक्टर नबीहा की शादी पे आप गई थी, ठीक है, और आपने वहाँ पे क्या देखा, आपको क्या लगता है, क्योंकि आप भी शादीशुदा हैं, कि ऐसे मर्द के साथ या ऐसी औरत के साथ शादी करना ज़रूरी है या नहीं है, शादी करनी चाहिए या नहीं है, और ये जो एक दूसरे के साथ कर रहे हैं क्या ये ठीक है या नहीं ठीक है। देखिए, जब सोशल मीडिया नहीं होता था तो बहुत सारे चीज़ें जो है वो आराम सुकून से बैठकर हैंडल हो जाती हैं। अब जबकि सोशल मीडिया है तो एक दूसरे को सोशल मीडिया पे गंदा किया जा रहा है, और इस हद तक गंदा किया जा रहा है कि जो एक आपकी पर्सनल टॉक होती है, जो आपकी एक रूम में बातचीत होती है, और ये जो बच्चे के हवाले से बात कर रहे हैं, ये जो मेडिकेशन के हवाले से बात कर रहे हैं, ट्रीटमेंट के हवाले से बात कर रही है, ये तमाम चीज़ें जो होती हैं ये एक पर्दा मांगती हैं, ये एक स्पेस मांगती हैं। ये चीज़ें सोशल मीडिया पे डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है। और मैं कहती हूँ कि वो कैसा ही खामंद है जो अपने मतलब अपनी बीवी की पर्सनल चीज़ों को सोशल मीडिया के सामने बता रहा है। उसको पता है कि बहुत सारे लोग देख रहे हैं, बहुत सारे मेरे दोस्त देख रहे होंगे, बहुत सारे जो डॉक्टर नबीहा हैं उनसे जुड़े हुए दोस्त देख रहे होंगे। फिर डॉक्टर नबीहा ने भी जो है बात करने की कोशिश की, और वो तमाम चीज़ें भी लोग देख रहे होंगे। तो मुझे ऐसा था कि अगर आपने अपने रिश्ते को वाइंड अप करना है तो चीकड़ ना उछालें एक दूसरे के ऊपर, एक दूसरे के ऊपर ये गंदगी ना करें, एक दूसरे के साथ जो है आराम सुकून से, अगर आपने खुला दे दी है, अगर आपने डाइवोर्स दे दी है, तो आराम से अपने मैटर को सॉर्ट आउट करके अलहदा हो जाए। इतना गंद डालने की, इतना गंदा करने की ज़रूरत ही कोई नहीं। अगले, और ये तो सिर्फ आप ये देखें कि ये डॉक्टर नबीहा है या हारिस खोकर है, ये इन दोनों आपस में एक दूसरे को तो गंदा कर ही रहे हैं, ठीक है। नो मैटर कि किसने फर्स्ट में गंदा किया, किसने सेकंड में गंदा किया, बट दोनों एक दूसरे को गंदा कर रहे हैं और गंदे हो गए हैं। सारे लोगों के दिमागों में बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे होंगे, बहुत सारी चीज़ें बैठ रही होंगी कि क्या पता नहीं डॉक्टर नबीहा गलत हैं या हारिस खोकर गलत है, एक दूसरे की वॉइस रिकॉर्डिंग लीक हो रही हैं, वीडियोस लीक हो रही हैं। अल्लाह माफ़ी दे, ये तो शादीशुदा रिलेशन में नहीं होता है। दूसरी बात आ जाती है इन दोनों के ख़ानदान क्या सरवाइव करेंगे हैं। उनके भी वालिद हैं, वालिदा हैं, अम्मी हैं, भाई हैं, बहनें हैं, साथ में भाभियाँ हैं, वो क्या सरवाइव कर रही होंगी हारिस खोकर की। और यहाँ पर जो डॉक्टर नबीहा, इनकी अपनी अलग फैमिली है, और ये यूट्यूब पे एक वीडियो आ जाए तो ये तो जाती ही नहीं। एक दूसरे को गंदा करके, एक दूसरे को तजलील करके क्या मिल रहा है? कुछ नहीं मिल रहा। और ये सोशल मीडिया से व्यूज़ की हद तक रह गया। मैं शादी पे गई, शादी बहुत धूमधाम से हुई थी, लेकिन हमें नहीं पता था कि ये तमाम चीज़ें झूठ की बुनियाद पे है। ये जो नेकलेस है ये झूठा है, ये जो चीज़ें हैं ये झूठी हैं, लहंगा है तो इतने करोड़ों का नहीं है, ये तो पब्लिसिटी करने के लिए, मतलब ब्रांड्स की जो प्रमोशन है उनको करने के लिए तमाम चीज़ें होती हैं। लेकिन नो डाउट बहुत धूमधाम से शादी हुई, बड़ा हमने इंजॉय किया, और मैं और मेरे हस्बैंड और मेरी बेटी वहाँ पर गए थे और हमें बहुत मज़ा आया। लेकिन वही बात आ जाती है कि किस्मत की बात है, अल्लाह ताला जोड़ियाँ ऊपर बनाता है। डॉक्टर नबीहा का मैं ये कहना चाहूँगी कि अगर इतने सालों का रिलेशन था तो आपने हारिस खोकर को पहचानने में गलती क्यों की? अगर वो इतने ही गंदे थे तो उनकी एक्टिविटीज़, देखिए, एक दिन ड्रामा होता है, 2 दिन ड्रामा होता है, 3 दिन ड्रामा होता है। ड्रामा जो है वो साला साल नहीं चलते। एक इंसान की एक्टिविटीज़ का पता चल जाता है, और आपको तो किसी ने बाउंड नहीं किया था डॉक्टर नबीहा कि आप जो है आराम स्कूल से घर में बैठें। आप तो उनके साथ काम करती रही, उनकी एक्टिविटीज़ में उनके साथ जो है उनके शाना बशाना चलती रही, और उसके बाद आपने इस रिश्ते को आगे बढ़ाने की कोशिश की। अब वहाँ पर हारिस खोकर आ जाता है। हारिस खोकर को अगर इतनी बुरी लग रही थी, या वो इतनी एजेड लग रही थी, या उनके
فیملی اتنی بری لگ رہی تھی کیونکہ حارث کھوکر کا ان کے گھر میں آنا جانا بھی تھا، ان کے بھائی کے ساتھ، ان کے بیٹے کے ساتھ، اور ان کا جو پاس تھا وہ پتہ بھی تھا. تو ان تمام چیزوں کو سوشل میڈیا پہ کھریدنے کی کیا ضرورت کہ اس کا پہلا خاوند بھی ڈپریشن کی وجہ سے گیا، مجھے بھی یہ ڈپریشن دے رہی تھی، ان کی عادت ہے لوگوں کو اوپر الزام لگانے کی، یہ ہے وہ ہے فلانا دھماکہ. نہ کریں یار، نہیں کریں یہ تمام چیزیں. بہت گندے ہو رہے ہیں، بہت زیادہ گندے ہو رہے ہیں. اور سوشل میڈیا پہ چل کیا رہا ہے؟ ایک دوسرے کو گندا کرنا، ایک دوسرے کی تذلیل کرنا. وہاں پہ ایمان اور رجب جو ہے وہ مان نہیں ہے، ان کا قصہ ختم نہیں ہو رہا. یہاں پہ تمام لوگوں کا رولا چل گیا، اور رولا بھی ایسا رولا کہ کوئی چیز پردہ ہے ہی نہیں. ہر چیز جو ہے وہ سب کے سامنے آ چکی ہے، میڈیکل سے لے کر بچوں کی خواہش تک سے لے کر باپ کو ذلیل کر دیا، پھر ماں کو ذلیل کر دیا، پھر پورے خاندان کو ذلیل کر دیا، پھر حارث کھوکر کی اتنی ہیوی قسم کی گالیاں جو کہ انسان سوچتا ہے کہ یار مطلب یہ آپ اپنی بیگم کو دے رہے ہیں، اتنی ہیوی قسم کی گالیاں. چلیں اگلی کی زبان جو ہے، اگلی ڈسٹرب ہے، اگلی نے آپ سے شادی کی ہے، she wants some time، جو آپ سے ٹائم مانگتی ہے، جو کہ می ٹائم ہوتا ہے. اگر آپ اس کو نہیں دے رہے ہیں، اور آگے سے جو ڈاکٹر نبی ہیں انہوں نے بھی کوئی کسر نہیں چھوڑی، تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ ان دونوں کو اب بہت سارے پوڈ کاسٹ دینے کی بجائے اپنی لائف پہ کانسنٹریشن دینی چاہیے کہ یہ چلے. لوگ بھی آپ کے ویوز چاہتے تھے، لوگوں کو بھی مل گئے. اس میں کیا ہوا؟ اس میں آپ کا سارا لائف کا کچا چٹا، آپ کی کریکٹر کا کچا چٹا، آپ کا تمام چیزیں رون دی گئیں، کڑھائی میں پکا کے ان کا کھانا بھی بن گیا ہے. اس میں گندا کون ہوا؟ اس میں آپ دونوں ہی گندے ہو. آپ نے ایک دوسرے پہ آپ نے صبر نہیں کیا، آپ نے ایک دوسرے کو کہا کہ نہیں تو ہے، میں تجھ سے بہتر ہوں، میں تجھ سے بہتر ہوں. دونوں میں یہ تمام چیزیں آ گئی، انا پرستی آ گئی جس نے ڈبو دیا دونوں کو. اب حارث کھوکر کے ساتھ کون شادی کرے گا، یا اب ڈاکٹر نبیہہ کے ساتھ کون شادی کرے گا؟ ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے ریلیشن کا تھوڑا سا بندہ پاس رکھ لیتا ہے، ریلیشن کی تھوڑی سی بندہ غیرت کر لیتا ہے، ایک دوسرے پہ کیچڑ اچھالنے کے بجائے. کیونکہ آپ دونوں نے ایک دوسرے کے ساتھ ٹائم سپینڈ کیا، ایک دوسرے پہ کیچڑ اچھالنے کے بجائے آپ ایک دوسرے کو ٹائم دیتے، اور ٹائم دے کر جو ہے آرام سکون سے اپنے میٹر کو سارٹ آؤٹ کرتے. ٹھیک ہے، نو ڈاؤٹ وہاں سے بھی غلطی ہے، وہاں سے بھی غلطی ہے، لیکن سوشل میڈیا پہ آ کے اپنا تماشا نہیں بنانا چاہیے، جو کہ آپ لوگوں نے بنایا اور بہت غلط ہوا. لوگوں کو شے مل گئی، لوگ آپ کا تمسخر بھی اڑا رہے ہیں، لوگ آپ کے اوپر باتیں بھی کر رہے ہیں، لوگ حارث کو بھی گندا کہہ رہے ہیں، لوگ ڈاکٹر نبیہہ کو بھی گندا کہہ رہے ہیں. تو یہاں پہ کرتے ہیں ولاگ کا دی اینڈ. ہم گئے تھے شادی پہ، شادی بہت دھوم دھام سے ہوئی تھی، لیکن شادی کا اینڈ ایسا ہوگا یہ سوچا نہیں تھا. بٹ سٹارٹ میں کچھ چیزیں تھیں جو پتہ لگ رہی تھی، لیکن ہر ایک کا اپنا پرسنل میٹر ہے. ہم نے تو دعائیں دے کر جو ہے اس شادی سے رخصت ہوئے تھے کہ اللہ تعالیٰ ان کی شادی کو توڑ نبھائے. لیکن بہت ساری چیزیں تھیں کہ جو ایک اچھی شادی اور ایک ڈیسنٹ شادی ہوتی ہے، اس میں جب کبھی بھی خاوند جو ہے اپنی بیوی کو مردوں کے آگے نہیں کرتا. یہاں پر کیا گیا تھا، مطلب ڈانس کے دوران بیوی بھی آگے تھی. چلیں جو بھی ہے جیسے بھی ہے، بہت ساری چیزیں ہیں، میں ان پہ خلاصہ نہیں کرنا چاہتی، بٹ دعائیں تھیں کہ اللہ تعالیٰ اس شادی کو برقرار رکھے. لیکن نہیں ہو سکی. ان کی علیحدہ سٹوری ہے، ان کی علیحدہ سٹوری ہے، لیکن آگے سے ان کے لیے اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا کرے. تو آئی ہوپ آپ کو ولاگ پسند آیا ہوگا. اپنی رائے ضرور دیجیے گا اس ویڈیو کے کامنٹ سیکشن میں. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ.